अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब और कैसा जा रहा है आप सबका मैनिफेस्टेशन जर्नी। गाइस, आज वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सब लोगों से स्पेशल रिक्वेस्ट करना चाहूँगी। जैसा कि माशाल्लाह से मेरे व्यूवर्स जो हैं वो ज़्यादा हो रहे हैं और मेरे व्यूवर्स में इंडिया के, पाकिस्तानी, नेपाली और यहाँ हांगकांग के लोग भी शामिल हैं। तो मैं आप सबका दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ, आप जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। और ऑफ कोर्स आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन, लॉ ऑफ असम्पशन में इंटरेस्ट है तो आप मेरी वीडियोस पे क्लिक करते हो या मेरे चैनल पे आते हो। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लिया करें। मे बी आप भूल जाते होंगे, और मुझे बताएं कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं। और मैं आप सबका, आपकी सबकी सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। और अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। क्या आपको मेरी वीडियो समझ में आ रही हैं? क्या आप इनसे रिलेट कर पा रहे हो? अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा कमेंट्स में गाइस। तो चलें अब आज का वीडियो शुरू करते हैं जी। तो आज का वीडियो है व्हाट काइंड ऑफ मैनिफेस्टेशन टेक्स टाइम। तो टाइम को लेके तो काफ़ी सारे लोगों के ज़हन में क्वेश्चन होता है और अक्सर लोग बेसब्र हो जाते हैं इसको लेके, जो कि बिल्कुल गलत होता है। तो अगर मैनिफेस्टेशन को ज़्यादा इजी और सिंपल बनाना है, अपनी डिज़ायर रियलिटी में जल्दी से शिफ्ट होना है, अपनी ख्वाहिशात को जल्दी से हासिल करना है, तो हमें दो चीज़ों को याद रखने की ज़रूरत है जो मैं आगे चल के आपको बताऊंगी। अब जैसा कि आपका कोई गोल है, कोई ख्वाहिश है जो आपको दूर से नज़र आ रही है, किस तरह का माइंडसेट रखेंगे कि वो हमें जल्दी मिल जाए। सबसे पहले शॉर्टली समझ लेते हैं कि मैनिफेस्टेशन क्या है। आसान लफ्ज़ों में, हमारी ज़िंदगी में छोटी छोटी चीज़ें जो सारा दिन होती रहती हैं, छोटे छोटे इवेंट से लेकर बड़े बड़े वाक़यात, ये सब हमारा मैनिफेस्टेशन है। और हमारी ज़िंदगी हमारे बिलीव पर डिपेंड करती है, ठीक है। हमारा सबकॉन्शियस किस तरह प्रोग्राम हुआ है हर चीज़ के बारे में, ये चीज़ हमारी ज़िंदगी में बहुत मैटर करती है। हमारी थॉट्स क्या है हमारे माइंड में किसी भी चीज़ को लेके, इनका हमारी ज़िंदगी पर बहुत बड़ा असर होता है। बिलीव्स की बेस पर ही हमारी लाइफ ने चलना होता है और हमको वही मिलता है और वही उसी पर हम डिपेंड करेंगे, हमारी लाइफ डिपेंड करेगी जो कि हमारे बिलीव्स हैं। ये बहुत आसान और सिंपल है गाइस, सवाए इन चीज़ों के कि जिनके बारे में आपकी बिलीव ठीक नहीं है, बाकी चीज़ें आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ही आसानी से अट्रैक्ट कर लेते हैं। कि जिनके बारे में आपके जहन में कोई उल्टी सोच ना चल रही हो, या आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट जो है वो ये ना हो उसको लेके कि नहीं मेरी ऐसी किस्मत कहाँ कि ये मुझे मिले। इसको आप खुद टेस्ट करिए गाइस, मतलब सिर्फ मेरे बोलने पे ना रहें, आप खुद टेस्ट किया करें। किसी भी स्पेसिफिक चीज़ को लेके जिसके होने ना होने से आपको फ़र्क ना पड़ता हो, तो वो आपको उसी दिन दिख जाएगी या अगले दिन तक दिख जाएगी या मिल जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा। मिसाल के तौर पर मैं आपको कल सुबह का वाक़या सुनाती हूँ कि मैं एक सॉन्ग के बारे में सोच रही थी जो कि मेरा फेवरेट भी नहीं है और मैंने कभी उसको सर्च भी नहीं किया। जस्ट मूवी का कोई सीन था जो मेरे जहन में आया, तो साथ में वो सॉन्ग भी आ गया। तकरीबन 2 या 3 घंटे नहीं गुजरे होंगे, मैंने यूट्यूब खोला तो आगे वो सामने सॉन्ग था। तो गाइज ये मेरा मैनिफेस्टेशन था। मतलब आप किसी चीज़ के बारे में जब सोचते हैं, आपकी थॉट्स में इतनी पावर होती है कि वो चीज़ आपके सामने आ जाती है, जब तक कोई अपोजिट थॉट ना हो उसके मुतालिक, या जब तक वो बिलीव सिस्टम का मसला ना हो। ऐसे ही आपको मैं टास्क देती हूँ कि आप भी किसी चीज़ के बारे में सोचें जिसके होने ना होने से फ़र्क ना पड़े, तो आपको 1 या 2 दिन के अंदर ही मैं प्रॉमिस करती हूँ कि वो दिख या मिल जाएगी। लॉ ऑफ असम्पशन के जो टीचर्स हैं उनकी ढेरों मिसालें इस तरह की उनकी बुक्स में हैं। इन मिसालों से पता चलता है कि हम कितने पावरफुल हैं, कितना पावरफुल हमारा माइंड है, और ख़ुद ही हम खामखा ही विक्टिम बने घूमते रहते हैं। तो अब हम इस बात को समझ लेते हैं कि जिन चीज़ों के होने या ना होने से हमें फ़र्क पड़ता है वो क्यों डिले होती हैं, इम्पॉसिबल हो जाती हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई आम चीज़ का तसव्वुर करोगे, कोई पेट कोई और आम चीज़ हो गई कोई, तो वो तो जल्दी मिल भी जाएगी, नज़र भी आ जाएगी। लेकिन जब $1 मिलियन के बारे में सोचेंगे तो वो इस स्पीड से क्यों नहीं आता या इम्पॉसिबल क्यों हो जाता है। तो देखिए गाइज, लॉ ऑफ असम्पशन के जो असूल हैं वो जैसा 20 रुपये के लिए होगा वैसा ही 20 लाख के लिए है। क्वांटिटी, कैपेसिटी या टाइमिंग्स, ये इसका प्रॉब्लम नहीं है लॉ ऑफ असम्पशन का, ये लॉ है, ठीक है, और इसने अपना काम करना ही करना है। तो फिर मसला किधर है? मसला है हमारे माइंड्स में, हमारे लिमिटिंग बिलीव्स जो हमें रोकते हैं उन चीज़ों तक पहुंचने के लिए। और ये भी कि कोई बड़ा मसला नहीं है गाइज अगर आप अपने माइंड को कंट्रोल कर लें। तो वो 2 चीज़ें कौन सी हैं गाइज जो जिन पर हमें काम करना होगा?
تو وہ دو چیزیں ہیں، ایک ہمارا سیلف کانسیپٹ اور دوسری ہماری ان چیزوں کے متعلق ازمپشنز. ٹھیک ہے، تو سیلف کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اس قابل سمجھیں، مطلب آپ سمجھ کیا رہے ہیں خود کو، آپ کی نظر میں آپ کیا ہیں، آپ اس چیز کو حاصل کر سکتے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں اپنے آپ کو اس قابل. آپ کو اس طرح کی جو سوچ آتی ہے کہ آپ بلینئر ہیں، یہ ہیں وہ ہے، تو کیا آپ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں اس سے؟ آپ کو اس سے یوز ٹو ہونے کے لیے اس کے ساتھ تھوڑی پہچان بنانی پڑے گی، اور اپنے مطلب مائنڈ کی وہ جو عادتیں ہیں ان کو ختم کر کے ایک اپنے آپ کو ڈفرینٹ پرسن ریئلائز کروانا ہوگا آپ نے، جو کہ جس کے پاس وہ سب کچھ ہے. اس کیفیت میں آپ کو جانا پڑے گا، اس کیفیت کو آپ کو فیل کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے آپ افہم کریں. ریپیٹیشن از دا کی. اللہ نے وہ پاور آپ کے اندر رکھ دی ہے، باقی کام آپ کا ہے. گائز، جن لوگوں کے پاس یہ سب کچھ ہے وہ آسمان سے نہیں اترے ہیں. ٹھیک ہے، ان کے سیلف کانسیپٹ جو ہیں وہ بہت ہائی ہیں خود کو لے کے، وہ اپنے آپ کو اس لائق سمجھتے ہیں، جن کی وجہ سے وہ سب حاصل کر پاتے ہیں. تو کچھ بھی نہیں کرنا ہے، صرف افہم کرنا ہے اپنے آپ کو اس ڈیزائر کے قابل، خود کو بتانا ہے کہ میں اس ڈیزائر کے قابل ہوں، خود کو بتانا ہے میرے پاس وہ ہے. اور جب آپ بار بار بولتے رہیں گے کہ آپ کے پاس وہ ہے، آپ کے پاس وہ ہے، تو آپ کو اس سے پہچان ہو جائے گی اس چیز کے اندر. جب آپ کے مطلب اس کیفیت کے اندر جاؤ گے، آپ کو وہ فیلنگز جب فیل ہوں گی کہ آپ کی ڈیزائر آپ کے پاس ہے، تو آپ کے ایموشنز اور فیلنگز ڈفرینٹ ہو جائیں گے. اور یہی وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ آپ پھر اپنی انسپائرڈ ایکشنز، یا سم ٹائمز وہ بھی نہیں ضرورت ہوتی اور خود بخود چیزیں مینیفیسٹ ہوتی چلی جاتی ہیں آپ کی لائف میں. دوسری چیز ہے آپ کی ازمپشنز اس چیز سے متعلق. مطلب سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ سیلف کانسیپٹ تو ٹھیک ہوتا ہے، لیکن لمیٹنگ بلیف کی وجہ سے ازمپشنز جو ہوتی ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتی ہیں. تو آپ کو اس چیز کے متعلق ازمپشنز جو ہیں آپ غور کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کا ذہن جو ہے وہ ان چیزوں کے بارے میں سوچتا کیا ہے. تو اپوزٹ ایزیوم کرنا شروع کریں. مثال کے طور پہ اگر آپ کا بلیف ہے کہ آپ جس کے ساتھ اچھا کرتے ہیں وہ آگے سے برا کرتا ہے، تو روزانہ ایزیوم کرنا شروع کریں کہ میں جس کے ساتھ اچھا کروں وہ مجھ سے ڈبل اچھا بن کے ملتا ہے اور میرے ساتھ ڈبل اچھا کرتا ہے. میرا ایک بلیف تھا، اب مجھے اس پہ ہنسی بھی آتی ہے کہ ہم لوگ کتنے لاعلم ہوتے ہیں کہ خود ہی کو تکلیف دے رہے ہوتے ہیں اپنے ہی بلیف کی وجہ سے. کہ میرا یہ بلیف تھا کہ میں جتنا بھی ہنسوں نا، مجھے اس سے ڈبل رونا پڑے گا. کوئی شاید ایک دو بار تو ایسا انسیڈنٹ ہو گیا، لیکن یہ ذہن میں بیٹھ گیا کہ ایسا ہی ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا تھا گائز کہ میں ہنسنے سے ڈرتی تھی کہ میں جب بھی ہنسوں گی مجھے اس سے ڈبل رونا پڑے گا. اور ایسا ہوتا بھی تھا کہ میں جب ہنسوں، اگلے دن تک سچویشن کوئی ایسی بن جاتی تھی کہ مجھے کم از کم 1 یا 2 گھنٹے تو رونا ہی پڑ جاتا تھا. تو میں نے اس پر کام کیا. جب میں نے لا آف اسمپشن کو جانا، تب میں نے اس پہ کام کیا اور خود کو یقین دلایا کہ ایسا کچھ نہیں ہوتا. اور اب میں کھل کے ہنستی ہوں گائز، اور صرف ہنستی ہوں. اور ٹھیک ہے، میں انسان ہوں، غصہ بھی آتا ہے، کبھی ٹریگر بھی ہو جاتی ہوں، کبھی رونا بھی پڑ جاتا ہے، بہت کم ہے. لیکن اس طرح مطلب جو سلسلہ ہے نا اس طرح کا، بہت ہی کم اور ریئر ہو گیا ہے. میں جلدی خود کو سنبھال لیتی ہوں، اور مطلب کافی خود کو ڈفرینٹ فیل کرتی ہوں میں پہلے سے. کیا آپ کا بھی اس طرح کا کوئی بلیف ہے؟ کومنٹس میں مجھے ضرور بتایا کریے، ضرور ڈسکس کیا کریں میرے ساتھ. میں ضرور رپلائی کروں گی انشاءاللہ، اور سلوشن بھی بتاؤں گی. میرا نام سحر ہے. میں نے لا آف اسمپشن، لا آف اٹریکشن پر ڈیپلی اسٹڈی کیا اور ڈھیر سارا اس پہ کام کیا، ایکسپیرینس بھی کیے، آبزرویشن بھی کی، اور اپنی لائف کو پر ہر چیز کو اپلائی کیا، لے کے کامیابی ہوئی. اور اس کامیابی کی جرنی میں آپ سب کو شریک کرنا چاہتی ہوں، تاکہ آپ کو بھی آسانی ہو اور آپ بھی سمجھ پائیں کہ زندگی بہت آسان ہے. تو نیکسٹ ویڈیو تک اجازت چاہتی ہوں گائز. ٹیک کیئر.